कैसे हो दोस्तों? खुशामदीद एक और नई किस्त में इम्पैक्ट टुडे की। हम बहुत खुश हैं कि आप हमारे साथ शामिल हुए। मेरा नाम मार्क है और ये मेरी खूबसूरत बीवी विक्टोरिया है। और आज हम आपके साथ बहुत ही खूबसूरत कलाम बांटेंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, हम आपकी हौसला अफजाई करते हैं कि आप हमारी वेबसाइट विजिट करें ग्लोबल इम्पैक्ट मिनिस्ट्रीज .com। वहाँ आप तमाम एक साथ की रसाई हासिल कर सकते हैं जो अभी तक हमने रिकॉर्ड की हैं। वहाँ आप रसाई हासिल कर सकते हैं और खुदा के कलाम को अपने दिल में बसा सकते हैं। आमीन। ये आपकी ज़िंदगी को बदल देगा। लोग मुजज़ात का तजुर्बा कर रहे हैं। ये सब इसी के बारे में है। आमीन। इसके अलावा आप हमसे राब्ता कर सकते हैं, हमें ईमेल कर सकते हैं, अपनी दुआओं की दरख्वास्त भी भेज सकते हैं और आप हमारे साथ आप लोग पार्टनरशिप भी कर सकते हैं ताकि हम इस पैगाम को पूरी दुनिया में ले जा सकें। बहुत से लोग अभी हैं जिन्हें हालेलुया। अंजील सुनने की ज़रूरत है। हम वहाँ टेलीविज़न के ज़रिए जाते हैं लेकिन हम खुद भी जिस्मानी तौर पर वहाँ जाते हैं। हाँ। हम आका के काम में बहुत ही मसरूफ़ रहते हैं, अपने बाप आमीन। के काम में। आमीन। विक्टोरिया, तालीम शुरू करने से पहले हमारे पास एक गवाही है। हाँ, हमारे पास है। हम एशिया में थे और एक पास्टर सेमिनार में थे और हमारे तर्जुमान की भांजी वहाँ पर थी और उसका एक्सीडेंट हुआ था आज से 10 साल पहले और उसके टखने पर चोट आई थी। यहाँ तक कि उसका जो टखना था वो अपनी जगह से हिल चुका था। वो मुंतशिर हो चुका हुआ था और वो उससे हिला भी नहीं सकती थी और उसे शदीद दर्द थी और उस दर्द को आप उसके चेहरे पर देख सकते थे और वो उस दर्द से बहुत मायूस थी और वो अपनी ज़िंदगी उस दर्द में बसर कर रही थी और बहुत सालों से थी। उसकी सर्जरी होने वाली थी। उसकी सर्जरी होने वाली थी लेकिन डॉक्टर को यकीन नहीं था कि वो उसके बाद ठीक भी हो पाएगी या हाँ, नहीं। वो कुछ पेच का इस्तेमाल करने वाले थे। आप जानते ही होंगे, अगर किसी के इस तरह के पेच लगे हुए हों और वो हमें देख रहे हैं, उन रॉड्स को डाला जाता है। ठीक होने में वो मदद तो करते हैं लेकिन वो शदीद दर्दनाक होता है क्योंकि आपका जिस्म जो है वो सरियों के और पेचों के लिए नहीं बनाया गया। अचानक हमने हाथ उस पर रखे और उसको हौसला अफजाई दी और वो अगले दिन उस सेमिनार पे आई और उसको रुल कुदस का बपतिस्मा हुआ था और वो हाँ, ज़ुबानों में बोल रही थी और फिर हमें पता चला उनके अंकल से कि उसकी दर्द चली गई है और वो मुकम्मल तौर पर शिफा पा गई है वो डॉक्टर के पास दोबारा और गए। उसे अब सर्जरी की ज़रूरत नहीं थी। हालेलुया! हालेलुया! दिलचस्प बात ये है, जब हमने उसके लिए दुआ की और उसके अगले दिन उसे और तकलीफ हुई। हाँ, उस लम्हा जब हमने दुआ की, उसने कहा, ओह वाह! मैं बेहतर महसूस कर रही हूँ। मुझे गर्माहट महसूस हुई और फिर उसके अगले दिन उसके अंकल ने बताया कि उसे दोबारा तकलीफ हो रही है और हमने उन्हें कहा कि आप अपना ईमान खुदा में रखें और फिर उसके अगले दिन और उसके बाद जब दिन गुजरते गए तो वो मुकम्मल तौर पर शिफा पा गई। हालेलुया! खुदा का हालेलुया! कलाम असर रखता है। हाँ, वो कुदरत वाला है, ज़ोरावर है और शिफा देता है। जब हम सुनाते हैं और सिखाते हैं तो वो आपके दिल की मट्टी के अंदर बीज की तरह जाता है और ये पैदा करेगी आपके अंदर शिफा की फसल को। आपकी ज़िंदगी के अंदर तो तैयार हो जाइए अपने मौजज़ा को लेने के लिए। आमीन। हालेलुया! हम बात कर रहे थे मुर्दों के जी उठने की क़यामत के बारे में और हमारी आखिरी किस्त में हम बात कर रहे थे मौत की किस्मों के बारे में। मौत क्या है? उहुँ। तो आज हम बात करेंगे क्या होता है जब एक ईमानदार मरता है, जब उसका जिस्म मरता है। पहले थोड़ा-सा जायज़ा लेते हैं। हमने बात की थी कि मौत क्या होती है और हम बाइबल के मुताबिक इस बात पर ज़ोर देते हैं कि मौत का मतलब है जुदाई। रूहानी मौत, जब कोई शख्स रूहानी तौर पर मर जाता है और जो भी इस दुनिया में आता है, वो रूहानी तौर पर मरता है। क्योंकि हम गुनाह की फितरत के साथ जिस समय पैदा हुए, जो हमारी रूह पर गलबा पा लेती है और हम मर जाते हैं। गुनाह और मौत का बीज हर इंसान तक पहुंचा दिया गया। दरअसल रोमियो के खत बाब 5 आयत 12 कहती है, इसलिए जिस तरह से एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई, और इसी तरह सब मर गए क्योंकि सब ने गुनाह गुनाह किया। किया। इसलिए हर इंसान ने गुनाह किया। हर इंसान रूहानी तौर पर मरता है। गुनाह की उजरत मौत है। अब सवाल ये मौत है है। कि रूहानी मौत क्या है? ये इंसानी रूह का खुदा की रूह से जुदा
ہو جانا ہے۔ آمین۔ آدم ایک وقت میں خدا کے ساتھ اتحاد میں تھا۔ جب آدم نے گناہ کیا وہ خدا سے جدا ہو گیا، اور بائبل کہتی ہے کہ خدا نے پہلے ہی اسے خبردار کیا تھا، جس دن تم اس خاص درخت کا پھل کھاؤ گے تم مر جاؤ گے۔ یہ جیسے ہی بہت سے بائبل کے حواسی میں لکھا ہے، مرتے مرتے تم مر جاؤ گے، یہ ہمیں دوسری قسم کی موت کی طرف لے جاتا ہے۔ دوسری قسم کی موت جسمانی موت ہے، اور یہ انسانی روح کا جسمانی جسم سے جدا ہونا ہے۔ جیسا کہ ہم نے یعقوب کے خط باب 2 آیت 26۔ کہ جسم روح کے بغیر مردہ ہوتا ہے، اسی طرح اعمال کے بغیر ایمان مردہ ہوتا تو ہے۔ جب روح جسم سے الگ ہو جاتی ہے، جسم مرتا ہے، صحیح۔ آپ کا جسم کام نہیں کرتا، یہ الگ ہو جاتا ہے زندگی سے۔ ہاں، آمین۔ اور اس طرح وہ مر جاتا ہے، اور یہ ہمیں تیسری قسم کی موت کی طرف لے جاتا ہے۔ اس کا مطلب بھی جدائی ہے، اسے دوسری موت کہا جاتا ہے۔ ایک سوچ ہے، لیکن اگر انسان کی روح جسم کو زندہ رکھتی ہے، ذرا سوچیں کہ ایک انسانی جسم کے اندر کتنی طاقت ہے، ہاں، کیونکہ جیسے ہی نکلتی ہے آپ کا جسم خراب ہونے لگتا ہے، ہاں، لیکن انسان کی روح جسم کے اندر جسم کو زندہ رکھتی ہے۔ آمین۔ میں جانتی ہوں کہ یہ بہت آسان ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ مجھے اس سے واضح طور پر ہاں، بتانا چاہیے کہ کتنی طاقت اس میں ہے، ہاں، ایک کتنا انسانی زیادہ روح اگر میں۔ انسانی روح کے اندر روح القدس یعنی خدا کی روح ہاں، بسا کرتی ہو۔ آمین۔ لیکن تیسری قسم کی موت کو دوسری قسم کی موت کہا جاتا ہے، یعنی خدا سے ہمیشہ کے لیے جدا ہونا اور آگ کی جھیل میں ہمیشہ کی سزا۔ اس کا حوالہ مکاشوہ کی کتاب 20 باب آیت 4 اور 5، یہ سب ہم پچھلے قسط میں تفصیل سے بیان کر چکے ہیں۔ آپ یہ ہماری ویب سائٹ پر بھی دیکھ سکتے ہیں globalimpactmessages.com۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر کوئی بے ایمان جسمانی طور پر مر جائے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ اگر وہ روحانی طور پر مرا ہوا ہو تو جسمانی موت آ جائے تو وہ دوسری موت کا تجربہ کرتا ہے۔ ہم اس بارے میں بات کر چکے ہیں۔ اگر وہ روحانی طور پر مرتے ہیں اور جسمانی طور پر بھی، تو وہ دوسری موت کا سامنا کرتا ہے دوسری اور اسے موت۔ آگ کی جھیل میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اب اس بات پر غور کرو، اس پہ سوچو۔ یوحنا 3:16 کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ جسمانی طور پر نہیں مرے گا۔ کیونکہ ہر کوئی جسمانی موت مرتا تو ہے۔ پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ وہ دوسری موت کا تجربہ نہیں کرے گا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ تم ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤ۔ اور دوسری موت وہ ہے جو آپ کے ساتھ ماضی میں ہونے والی موت ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جو بے ایمان ہے، یعنی جو روحانی طور پر زندہ نہیں، جب وہ وفات پاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ یہاں ایک بات ہے جس پر ہمیں سنجیدگی سے بات کرنی چاہیے۔ مجھے صرف ایک بات کہنے دو۔ جب کوئی شخص مرتا ہے، چاہے ایمان والا ہو یا بے ایمان، وہ کسی عرضی جگہ پر نہیں جاتا جہاں سے بعد میں جنت جانے کی امید ہو۔ جب آپ مرتے ہیں تو فیصلہ فائنل ہوتا ہے، یا آپ جنت میں جائیں گے یا پھر دوزخ میں۔ کچھ عرصہ پہلے کوئی وفات پا گیا اور اس کے ایک رشتہ دار نے ہم سے رابطہ کیا اور کہا برائے کرم ان کے لیے دعا کریں، لیکن نہیں، کسی کے مرنے کے بعد اس کے لیے دعا نہیں کی جاتی، دوسرا موقع نہیں ملتا۔ انسان کے مرنے کے بعد نہیں، بلکہ اس زمین پہ رہتے ہوئے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ اپنی عبدالآباد زندگی کہاں گزارنے والے ہیں، اور یہ فیصلہ خدا کے کلام پر مبنی ہوتا ہے۔ اس لیے جب کوئی شخص خدا کے ساتھ درست رشتہ نہیں رکھتا، وفات پاتا ہے، تو پھر بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، وہ دوزخ جاتا ہے، وہ دوسری موت کا تجربہ کرتا ہے۔ ٹھیک ہے؟ لیکن اگر آپ ایمان والے ہیں، اگر آپ خدا کے بیٹے خدا یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، تو پھر جب آپ مرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ بائبل کیا کہتی ہے اس کے بارے میں؟ دوسرا کرنتھیوں 5 باب اور اس کی 6 آیت۔ بس ہمیشہ ہماری خاطر جمع رہتی ہے، اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں، خداوند کے ہاں جلال و وطن کے ہیں، کیونکہ ہم ایمان سے چلتے ہیں، نہ کہ آنکھوں دیکھو پر۔ غرض ہماری خاطر جمع ہے، اور ہم بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ محفوظ ہے۔ کیا آپ نے یہ سنا؟
पलूस यहाँ कह रहा है कि अगर हम जिस्म से जुदा हो जाएं तो हम खुदावंद के साथ मौजूद होते हैं। अगर हम अपने जिस्म में रहते हैं तो हम खुदावंद से दूर हैं। इसलिए अगर आप इस वक्त अपने जिस्म में हैं आप अपने जिस्म तो में आप हैं। खुदावंद से दूर हैं। लेकिन जिस लम्हे आप अपने जिस्म से जुदा होते हैं, अगर आप मसीह यस्सु में हैं तो आप फौरन खुदावंद के हजूर होते हैं। हालेलुया। अब इस बात को सुनो, फिलिपियों का पहला बाब उसकी 20 आयत सुनो कि पलूस यहाँ क्या कहता है। यूं मेरे दिल की ख्वाहिश और उम्मीद यही है कि मैं किसी बात में शर्मिंदा ना हूं, बल्कि पूरी दिलेरी के साथ जिस तरह हमेशा मेरे जिस्म के जरिए मसीह की ताज़ीम होती रही है और उसी तरह अब भी होगी, चाहे मैं जिंदा रहूं या मर जाऊं, क्योंकि मेरे लिए जिंदा रहना मसीह है और मरना नफा। यहां वो कह रहा है, अब समझो, वो रोम कि शहर की सड़कों के नीचे एक कैद खाने से लिख रहा है। असल में वो इंसानी गंदगी के दरमियान बैठा हुआ था। ये उस किस्म का कैद खाना था जहां पलूस कैद था जब वो ये लिख रहा था। मैंने उस कैद की तस्वीरें देखी हैं जहां वो बैठा था। वो जमीन के नीचे, रोम की सड़कों के नीचे, जहां रोम का गंदा नाला बहता था। इंसानी जिंदगी वहां गुजारा नहीं कर सकती थी। जो लोग इस कैद खाने में दाखिल होते थे अक्सर कभी कभार नहीं निकलते थे, क्योंकि वो वबाई बीमारियों से मर जाते थे। और पलूस वहां से लिख कर कहता है, सुनो, मेरे दिल की ख्वाहिश है कि मैं इस जगह से निकल कर जन्नत में चला जाऊं। मैं इस ज़मीन को छोड़ना चाहता हूं, और अगर मैं ज़मीन को छोड़ दूं तो मैं खुदावन के साथ होऊंगा, और अगर मैं मर जाऊं तो मैं फ़ायदा में हूं। यहाँ एक बात समझने वाली है। अगर कोई आपका प्यारा वफात पा जाए और वो ईमान वाला हो, मसीह में हो, तो आप उसके लिए अफसोस करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसने फ़ायदा हासिल कर लिया है। हालेलुया। जो कोई भी जहन्नुम में जाएगा, वो दोबारा ज़मीन पर नहीं आ सकता। ये सही है। वो सिर्फ़ वापस आएगा अगर यीशु उसे वापस भेजेगा। आमीन। लोग जब अपने प्यारों को खो देते हैं, तो वो अक्सर ये कहते हैं, ओह! ये अपनी अच्छी जगह पर होगा। नहीं, वो बहुत अच्छी जगह पर होंगे। अब दूसरी तरफ देखें, ये बात हम अक्सर देखते हैं जब कोई बेईमान वफात पाता है तो लोग कहते हैं खुदा उन्हें सुकून दे। नहीं, वो सुकून में नहीं है। अगर वो बेईमान थे तो वो सुकून में नहीं है, वो अजाब में है, क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी का बदला हासिल कर रहे हैं जो उन्होंने मसीह के बगैर गुजारी। वो अबलीस का इनाम हासिल कर रहे हैं। आमीन। लेकिन जो खुदा यीशु मसीह को पुकारता है उसके लिए हमेशा की हालेलुया! ज़िंदगी है। इसलिए गौर करो, उसने कहा मेरे लिए जीना मसीह है और मरना नफ़ा। लेकिन अगर मेरे जिस्म में जिंदा रहना ही मेरे काम के लिए मुफीद है तो मैं नहीं जानता कि किसे पसंद करूं। मैं दोनों तरफ फंसा हुआ हूँ। मेरा जी तो ये चाहता है कि कुछ करके मसीह के पास जा रहूं, क्योंकि ये बहुत ही बेहतर है, मगर जिस्म में रहना तुम्हारी खातिर ज़्यादा ज़रूरी है। अगर चूंकि मुझे इसका यकीन बहुत ही है, बेहतर। इसलिए मैं जानता हूँ कि जिंदा रहूंगा, बल्कि तुम सबके साथ रहूंगा, ताकि तुम ईमान में तरक्की करो और उसमें खुश रहो। और जो तुम्हें मुझ पर फख्र है वो मेरे फिर तुम्हारे पास आने से मसीह यीशु में ज़्यादा हो जाएगा। पालूस असल में ये कह रहा है, सुनो, मेरे लिए बहुत ही बेहतर होगा अगर मैं इस वक्त ही ज़मीन को छोड़कर मसीह के साथ चला जाता। आपको ये समझना होगा कि उसने यीशु मसीह को कई मर्तबा देखा था। उसने मसीह का जलाल देखा था। उसने उसका तजुर्बा किया था। एक मौके पर उसे जन्नत में उठा लिया गया था और उसने ऐसी चीज़ें देखी थीं जो इंसानी ज़ुबान में बयान करना मुमकिन नहीं था, और उसे इजाज़त नहीं थी कि वो उन्हें बयान करे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मुक़द्दस थीं। उसकी रूह उस जलाली दुनिया में जाकर रहने के लिए बेचैन थी। खुदा का शुक्र हो। लेकिन उसने कहा, मैं वहाँ बहुत जाना चाहता हूँ, लेकिन तुम्हारे लिए ज़्यादा ज़रूरी ये है कि मैं अपने जिस्म में यहाँ रहूँ, ताकि मैं तुम्हें हौसला दूँ, तुम्हारे लिए बरकत का सबब बनूँ और ज़्यादा फल पैदा करूँ। इसलिए मैं यहाँ रहूँगा और तुम्हारे साथ रहूँगा। आमीन। आमीन। हालेलुया। लेकिन मेरे दोस्तों, जब कोई शख्स मसीह यस्सु में वफ़ात पाता है तो उसका जिस्म ज़मीन में चला जाता है, लेकिन उसकी हमेशा रहने वाली रूह खुदा उनके पास चली जाती है और वो खुदा के जलाल का तजुर्बा करता है।
آمین۔ اب ہم اس بات کو کلام مقدس کے ایک حصہ میں ہوتا ہوا دیکھتے ہیں۔ وکٹوریہ ذرا اعمال کی کتاب کا 7واں باب کھولو، آیت 55 اور 56۔ اسٹیون کے بارے میں ہے جو بہت ایماندار اور مضبوط ہے، ہاں، اس کا قتل ہوا مگر اس نے روح القدس سے مامور ہو کر آسمان کی طرف غور سے نظر کی اور خدا کے جلال اور یسوع کو خدا کی داہنی طرف کھڑے دیکھ کر کہا کہ دیکھو میں آسمان کو کھلا اور ابن آدم کو خدا کے داہنی طرف کھڑا ہوا دیکھتا ہوں۔ آمین۔ اور آپ جانتے ہیں پھر کیا ہوا؟ اس بات نے اس کو ظلم کرنے والوں کو اور بھی زیادہ غصے سے بھر دیا۔ تو انہوں نے انہیں پتھروں سے مارا۔ 59 آیت بس یہ اسٹفنس کو سنسار کرتے رہے اور وہ یہ کہہ کر دعا کرتا رہا کہ خداوند یسوع میری روح کو قبول کر لے۔ پھر اس نے گھٹنے ٹیک کر بڑی آواز سے پکار کر کہا اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگا، اور یہ کہہ کر سو گیا۔ وہ سو گیا اور پھر مر گیا۔ ہاں، اس کی روح جسم چھوڑ گئی تھی اور وہ آسمان پر چلا گیا۔ اب اگر آپ اس منظر کا تصور کریں، اگر آپ اس لمحے وہاں ہوتے تو آپ پتھر ہوا میں اچھالتے ہوئے دیکھتے جو اس کے سر، چہرے اور جسم پر لگ رہے تھے۔ آپ بہت زیادہ خون دیکھتے۔ یہ منظر بہت زیادہ دردناک اور ہلا دینے والا ہوتا۔ آپ ہاں، صرف یہی سب کچھ دیکھتے اور آپ اس کی آواز سنتے جب وہ آسمان کی طرف دیکھ کر کہہ رہا ہوتا میں یسوع کو دیکھتا ہوں، میں خدا کے جلال کو دیکھتا ہوں اور یسوع کو باپ کے دائنے ہاتھ پر کھڑے ہوئے دیکھتا ہوں۔ عام طور پر آپ یسوع کی تصویر دیکھتے ہیں تو وہ باپ کے دائنے ہاتھ پر بیٹھا ہوتا ہے، لیکن یہاں یسوع کھڑے ہوئے ہیں تاکہ کلیسیا کے پہلے شہید کا استقبال کریں۔ اور جب اس نے کہا میری روح کو لے لے، اور اسی لمحہ اس کا جو جسم تھا وہ ہل گیا، ہاں، اس کا پیچھا کیا کیونکہ اس کی روح چلی گئی تھی۔ لیکن غیر نظری دنیا میں جسے آپ اپنے 5 جسمانی حصوں سے محسوس کر سکتے ہیں، اسی لمحے اس کی روح سیدھی جنت میں گئی اور خداوند یسوع نے اسے بہت بڑی ہاللویا۔ خوشی اور عظیم فتح کے ساتھ قبول کیا۔ وہ جنت میں عظیم فتح، عظیم کامیابی اور بڑی خوشی کے ساتھ داخل ہوا۔ ایمان والے کے لیے موت کبھی شکست کی جگہ نہیں ہوتی، یہ کامیابی کی جگہ ہوتی ہے۔ ہاللویا! کیونکہ خداوند کی تمجید آپ ہو۔ اپنے ہمیشہ کے انعام میں داخل ہوتے ہیں اور مرنا بہت بڑی کامیابی ہے۔ تمجید ہو۔ ہاللویا! ہاللویا۔ میرے دوست، اگر آپ کی موت ہو جائے تو کیا آپ کی روح مسیح کے پاس چلی جائے گی، یا پھر وہ دوزخ کی طرف اتر جائے گی اور ایک دن قادر مطلق خدا سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو کر آگ کی جھیل میں ڈال دی جائے گی؟ آپ ایسا نہیں چاہتے۔ خوشخبری یہ ہے کہ آپ کی قیمت ادا کی جا چکی ہے۔ خدا نے آپ سے بہت محبت کی، اس نے رستہ بنا دیا ہے۔ یسوع مسیح خود صلیب پر مرا، اس نے اپنا خون بہایا اور اس کی جان دوزخ میں گئی، خدا کے غضب کو برداشت کیا تاکہ اگر آپ اپنا اسے یسوع نجات دہندہ قبول کریں تو آپ کو یہ سب سہنا نہ پڑے۔ خدا کا شکر ہو۔ یسوع مسیح زندہ ہو چکے ہیں کہ انصاف کے تمام مطالبات پورے ہو چکے ہیں، لیکن آپ کو اس کے نام کو پکارنا ہوگا، اور ہم آپ کو حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ آپ یہ ابھی کریں۔ آمین۔ پیارے باپ، اپنے پورے دل سے کہیں اے پیارے باپ، پیارے آسمانی باپ، میں تیرے پاس آتا میں ہوں، تیرے پاس آتی ہوں یسوع کے نام میں۔ یسوع کے نام میں میں۔ جانتا ہوں میں جانتی ہوں اپنی ضرورت کو، اپنی ضرورت کو، نجات کے لیے نجات کے لیے میں اس کو نہیں میں چکا اس کو سکتا۔ نہیں چکا سکتی، میں جانتا ہوں کہ یسوع نے اسے چکا دیا ہے لیکن میں جانتی ہوں کہ یسوع نے اسے چکا جب اس نے دیا اپنا خون بہایا جب اس نے اپنا خون اور وہ بہایا میری خاطر مرا اور وہ میری خاطر مرا صلیب پر۔ صلیب پر۔ میں یقین کرتا میں ہوں، یقین میں کرتی ہوں، یقین کرتا ہوں کہ اسے میں دفنایا یقین گیا۔ کرتی ہوں کہ اسے میرا دفنایا گیا۔ ایمان آپ نے موت میں سے اٹھا کھڑا میرا کیا ایمان ہے کہ آپ نے موت میں سے اٹھا کھڑا میرے کیا جواز کے لیے۔ میرے جواز کے لیے۔ اسی لیے اسی لیے میں اقرار کرتا میں ہوں اقرار کرتی ہوں یسوع ہی خداوند ہے۔ یسوع ہی خداوند ہے۔ میں اس کو اپنا نجات دہندہ قبول میں کرتا اس کو ہوں۔ اپنا نجات دہندہ او قبول پیارے کرتی ہوں۔ یسوع، او پیارے یسوع، میرے دل میں آئیے، میرے دل میں آئیے، میرے اندر رہیے، میرے اندر رہیے، میرے گناہ دھو دیجئے۔ میرے گناہوں کو دھو میں آپ کو دیجیے۔ دیتا ہوں میں آپ کو اپنی دیتی ہوں زندگی کا اختیار اپنی زندگی کا ابھی اختیار اسی وقت، ابھی اسی وقت، یسوع کے نام میں۔ یسوع کے نام میں۔ میں آپ کا ہوں۔ میں آپ کی ہوں۔ آمین، آمین، آمین۔ آمین۔ اگر آپ نے یہ دعا اپنے پورے دل سے کی اور یسوع کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا ہے تو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ آپ کے گناہ سب دھل کر صاف ہو چکے ہیں اور آپ ایک مسیح میں نئی مخلوق ہاللویا۔ بن چکے ہیں، یسوع مسیح میں۔ میں آپ کو دعوت دیتی ہوں کہ اسکرین پر یہ نمبر پر کال کیجیے اور کسی کو بتائیے کہ یسوع نے آپ کی زندگی میں کیا کیا ہے۔
खुदा उनका शुक्र हो, हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, खुदा उन बरकत दे। We welcome you. Hallelujah. Amen. Well, we have another testimony tonight. Praise God. Amen. Hello. I am telling you all, you the public. He had 9 years limping. But in this year, something came to his eyes as well. He has been a policeman, and the police and the police institution left him in the house because he had nothing to do again. I just greet you first and greet the business who have come to today. When I greet you like this, let us thank to God, all of us. That's what my message to you. So, If there is someone who knows the way of God through whom God speaks to people, or when God brought me before you here, for me to hear the word of God, as a child of God, he has been healed. That is the message you want to tell the people. What was in his eyes, God has removed it. He has, after 3 days, coming here. And then last night, he was able to see the light here. His light. He would see the red and then the green one. And then there is a small place like this. He has been able to see. He has been able to see God is really there. Because of this induction, this pastor. And may God lead them back home successfully. so, In another time, they will remember us and come to obey again. thank you. So was he completely blind or partially blind? He was completely blind, even if you were nearby him, he could not see you. But now I am seeing you. You are a white man. I'm seeing your teeth now. And even your nose is here. Even your eyes are there. And even your hair is different from mine. What was the last thing you said? Your hair, Yeah. I could see now, is different from my hair. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Who did that? Who opened his eyes? Jesus Christ. Jesus Christ. He's still opening the eyes of the blind. Because he is the same yesterday, today, and forever. When in the history of mankind was it ever known that a blind man could suddenly see? It never happened until Jesus came to earth. And he's been opening the eyes of the blind ever since. When he finds someone who calls on his name and believes, Jesus opens their blind eyes. Hallelujah!
Praise God. What's your name, sir? Yen kwa joldi. The name called Dominic Ateranyol. Yen, his name is called Dominic Ateranyol. Yeah. He is a Christian. That's wonderful. You're a Catholic. Did you accept Jesus Christ when we prayed? Did you pray and receive Jesus? Yesu Kristo changam ke ne bandi to no bai yu ba ne chiran waru to loy ne ne jene yu bai. Amen. Amen. Well, God bless you, sir. ताकि आप बरकत बन जाए। Jesus यीशु died for our sins. वो हमारे गुनाह के लिए मर गया। Hallelujah. हालेलुया। Jesus यीशु suffered our diseases. वो हमारी मशक्कतों के लिए, बीमारियों के लिए मर गया। He died with it. वो मर गया। His soul went to hell with उसको it. सताया